अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। मैं हूं आमिर हक और आप सुन रहे हैं हमेशा की तरह आवाज़ हक। दोस्तों, ट्विटर के ऊपर थोड़ा सा डिले लाइव स्टार्ट हुआ। आई डोंट नो उसकी रीज़न क्या है, मगर फाइनली अभी उसको मैं लाइव कर बैठा हूं। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। दोस्तों, आज का प्रोग्राम जो है क्वेश्चन आंसर सेशन होने वाला है, जैसा कि आप लोगों ने थंबनेल से देखा। और पिछले कुछ 2 से 3 हफ्ते के जो प्रोग्राम्स हुए हैं, उनमें मैं नोट कर रहा था क्वेश्चन आंसर सेशन की बारी अभी तक नहीं आई हमारे चैनल के ऊपर। जो लास्ट वेडनेसडे गुजरा है, इस स्ट्रीम को मुफ्ती साहब के चैनल पर हमने किया और बड़ी शानदार और बड़ी एक मजे की स्ट्रीम वो रही अल्हम्दुलिल्लाह। उसका जो इम्पोर्टेंट क्लिप था उसको काट कर आवाज़ हक ऑफिशियल पर मैंने डाल दिया है, जिसका ताल्लुक ज्यूज के आइडल वर्शिपर्स के बारे में जो तासुरात हैं या जो अहकामात हैं उनकी किताबों के अंदर, उसको डिस्कस किया हमने। इससे पहले कि लिंक पब्लिक करूं, कुछ अपडेट्स हैं जो आपके सामने रखना जरूरी हैं। ह्यूमन राइट्स की तरफ से ये राउटर्स आपके सामने ऑफिशियल और एक ऑथेंटिक माना जाता है, जिसको वेस्टर्न बहुत ज्यादा कोट करते हैं जर्नलिस्ट और जो सोशल अवेयरनेस के काम कर रहे हैं सोशल मीडिया के ऊपर। तो ह्यूमन राइट्स वॉच ने कहा है कि इसराइल गजा के अंदर वाइट फॉस्फोरस बॉम्ब्स जो हैं वो यूज कर रहे हैं। अब ये लास्ट नाइट को, थर्सडे को ये यूज किए गए हैं गजा के अंदर। और इसी तरीके से ये लेबनीज जो लेबनानी बॉर्डर जो है वहां पर वाइट फॉस्फोरस जो है इन बॉम्ब्स को यूज किया गया। ये बेसिकली गैसेस की शक्ल के अंदर होते हैं ऑब्वियसली। इससे सिविलियंस कैजुअलिटीज जो होती हैं वो बढ़ जाती हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर अपनी जगह पे खड़ा है ऑब्वियसली। और बच्चे, और ये फिर जाहिर बात है जब आप हवा के अंदर गैस को फैला देते हैं तो उसमें फिर जानवर भी मरते हैं, बच्चे भी मरते हैं, पानी पीने के काबिल नहीं रहता, खुराक खाने के काबिल नहीं रहती, आप बंद कमरों के अंदर नहीं छुप सकते, और फिर हवा के जरिए ये पूरी फिजा के अंदर फैल सकता है। तो आपको ये याद रखना चाहिए कि ह्यूमन राइट्स वॉच ये बता रही है कि व्हाइट फॉस्फोरस बॉम्ब्स जो हैं, जो केमिकल बॉम्ब्स हैं, ये यूज किए गए हैं। अब आपको ये चीज भी सामने रखने चाहिए कि खास तौर पर वर्ल्ड वॉर 2 के बाद जब न्यूक्लियर वॉर हुई और 2 बॉम्ब्स गिरे थे हिरोशिमा और नागासाकी के ऊपर, उन बॉम्ब्स के बाद इंटरनेशनल कम्युनिटी ने ये सेंसस के जरिए और यूनानिमसली इस चीज पर मुत्तफिक हुए थे कि किसी किस्म का ऐसा बॉम्ब नहीं यूज किया जाएगा जो अ, जो कॉम्बैट्स हैं और नॉन कॉम्बैट्स हैं उनके दरमियान डिफरेंशिएट ना कर सके। आपको ये ना पता चल सके कि जिसके ऊपर ये बॉम्ब फेंका जा रहा है वो कॉम्बैट था कि नहीं, वो वॉरियर था या नहीं। तो सिविलियंस की जो कैजुअलिटीज हैं उनको मिनिमाइज किया जा सके, ठीक है, उसको मैक्सिमम मैक्सिमम उसको मिनिमाइज किया जा सके, रिड्यूस किया जा सके, मगर ये चीज नहीं की जा रही वहां पर। और अगर कोई बंदा समझता है ऐसा वो क्यों कर रहे हैं, तो उसके पीछे एक रीजन है। मैं एक आर्टिकल आपके साथ शेयर कर देता हूं, जिसका तबसरा मैंने एक हमारे जैतून के ऊपर जो प्रोग्राम हुआ था उसमें भी डिस्कस किया था। ये CNN का एक आर्टिकल है जो बेसिकली न्यूज है पूरी की पूरी। तो ये 13 अक्टूबर आज की ये न्यूज है, और इसमें आपको पता चलेगा कि इसराइल वो डिमांड कर रहा है जिससे आपको फील होता है कि इसराइल ने एक फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन किया है या वो इस किस्म के ऑपरेशन की तैयारी में बैठा हुआ था। वो बात क्या है? वो बात ये है कि इसराइल ने ये कह दिया है कि 1.1 मिलियन, 11 लाख सिविलियंस जो गजा की पट्टी पर, खास तौर पर जो नॉर्दर्न गजा है उस पट्टी पर जो सिविलियंस बस रहे थे, उनको इवैक्यूएट करने का कह दिया है, ए वहां से निकलो और साउथ जो गजा है, साउदर्न गजा है, उस तरफ चले जाएं। अब ये मैस इवैक्यूएशन जो की गई है,
اس وقت لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ جی وجہ اصل میں یہ ہے کہ وہاں پر سویلین اور نان کمبیٹ جو کیجویلٹیز ہے، کولیٹرل ڈیمیج ہے، وہ بہت بڑے پیمانے پر اس کا خطرہ ہے، لہذا اس لیے سائڈ پر کر دیا گیا ہے۔ مگر یہ یاد رکھنا چاہیے کہ اسرائیل کا جو ٹاپ ایجنڈا ہے وہ گریٹر اسرائیل کا ایکسپینشن کا ہے۔ جتنا علاقہ چاہے بائی حق و بائی کرک خالی ہوتا چلا جائے گا، وہ اس پر ٹیک کنٹرول کرتے چلے جائیں گے۔ غزہ کا ٹیکنیکلی سپیکنگ اور پریکٹیکلی سپیکنگ پہلے سے ہی وہ کنٹرول کر رہے تھے، مگر چونکہ لوگ یہاں سے آسانی سے نکلنے کا نام نہیں لے رہے تھے، وہ نکلتے نہیں تھے یہاں سے، ان کو مار رہے تھے، سالوں بھوک اور پیاس انہوں نے کاٹی ہے، ایک اوپن ایئر پریزن بنا ہوا تھا، مگر وہ لوگ نکلنے کا نام نہیں لیتے تھے۔ اب انہوں نے انٹرنیشنل کمیونٹی کے سامنے کہا جی دیکھیں ہم ہیومینیٹیرین گراؤنڈز کے اوپر یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب یہ بڑے اس کے خطرناک کانسیکوینسز ہو سکتے ہیں، دیٹس جو ٹول ہے وہ ریز کر سکتا ہے، بڑی سنکھیا کے اندر لوگ مر سکتے ہیں، بچے مر سکتے ہیں، عورتیں مر سکتے ہیں، لہذا آپ علاقہ خالی کر دو۔ اب ان کمیونٹیز کی طرف سے بھی پریشر آئے گا جو کبھی پیلسٹینین نیریٹو کو سپورٹ کرتے تھے، یہ کہہ کر کہ بھئی یہ آپ کا علاقہ ہے، آپ کیوں نکلتے ہو، اور جنگ کے نتیجے میں تو کبھی بھی نہیں نکلنا چاہیے۔ تو اب جان بچانے کے لیے، یعنی مثال کے طور پر آپ نے کسی کا گھر خالی کروانا ہے، آپ گھر کو آگ لگا دو، ٹھیک ہے نا، آپ نے گھر خالی کروانا ہے، گھر کو آگ لگا دو، وہ لوگ باہر نکلیں گے اور جناب وہ بے گھر ہو جائیں گے، آپ جناب جب جا کر رینوویٹ کروا کے گھر کے اوپر قبضہ کر لو، لوگوں کو باہر نکالنا نا، ٹھیک ہے۔ تو یہ طریقہ کار، یہ ٹیکنیک اپنائی گئی ہے کہ بیسیکلی اوپن ایئر میزائلز پھینکے گئے ہیں، سویلین ریزیڈینشل ایریاز کے اوپر، ہاسپٹلز کے اوپر بمبنگ کی گئی ہے، اور اس کا نتیجہ یہ نکلا ہے کہ ان لوگوں کو وہاں سے نکلنا پڑ رہا ہے، اور یہ کہا جا رہا ہے، ٹھیک ہے جی۔ اس پر آپ صرف سرسری سی غور کریں گے تو آپ کو پتا چلے گا کہ ٹیکنیک کیا چل رہی ہے۔ اب دیکھیں، وائٹ فاسفورس بمبنگ ایک تو انٹرنیشنل کرائم ہے، وار کرائم ہے، جس کو آئی سی جے کے اندر ڈسکس کیا گیا تھا 2003 کے اندر بھی، جب عراق انویژن ہوئی تھی، اس وقت بھی اس کیس کو ڈیٹیل کے ساتھ کور کیا گیا تھا کہ کیا نیٹو اور کیا بلیک واٹر کے گنڈے گماشتے کرائے کے ٹٹو وہ وہاں پر ایسے کیمیکل ویپنز یوز کر رہے ہیں جس کو بین کر دیا گیا تھا، جس کی پروڈکشن کو، تو کیوں یوز کیا جا رہا ہے؟ تاکہ سیفلی انفراسٹرکچر بھی کھڑا رہے۔ بظاہر لوگ جب ڈرون کوریج کریں تو پتا چلے نہیں، بلڈنگ تو کھڑی ہے، اپارٹمنٹ تو کھڑے ہیں، بازار تو کھڑے ہیں، مسجدیں تو کھڑی ہیں، ہاسپٹل تو کھڑے ہیں، اسکول تو کھڑے ہیں، مگر وہاں ایک مکھی بھی پر نہیں مار رہی، کیونکہ فضا کو آلود کر دیا گیا ہے، اس کو پلیوٹ کر دیا گیا ہے، کرپٹ کر دیا گیا ہے کہ لوگ سانس نہ لے سکیں۔ تو خیر یہ چیز میں ایک دو اپڈیٹس تھیں وہ رکھنا چاہ رہا تھا۔ اس کے ساتھ میں ایک اور چیز یہاں پر رکھ دوں کہ میں ہو سکتا ہے ایک ویڈیو کی شکل میں یا ہو سکتا ہے ایک شارٹ لائیو سٹریم کی شکل میں ایک اسپیشل کریٹیکل ویڈیو رکھوں گا سامنے۔ ایک ساتھی نے ہمارے ساتھ ایک ویڈیو شیئر کی، میں ویسے تو زیادہ ان کو سن نہیں پاتا ہوں، میرے لیے بڑا مشکل ہوتا ہے ان کو سننا، مگر میں نے ہمت کر کے تھوڑا سا سنا ہے تو میرے سر میں درد شروع ہو گئی ہے، تو ابھی تھوڑی سی پھر حوصلہ کر کے ہمت کر کے سنوں گا، تو اگر جب مکمل سن پاؤں گا تو کل یا پرسوں اس کی ویڈیو یا اس پر چھوٹی لائیو سٹریم جو ہے میں اس پر کریٹیکل انالیسس اپنا پیش کر دوں گا۔ اور میری مراد ہے انجینئر محمد علی مرزا صاحب جو ہمارے بھائی ہیں، علی بھائی، ان کی فلسطین حماس کے اٹیک کے اوپر جو ویڈیو آئی ہے، کچھ افسوس ہے، کچھ دکھ ہے، اور کچھ پوچھنا ہے، کچھ سننا ہے، تو اس حوالے سے میں اپنی رائے رکھ دوں گا بڑی عاجزی اور انکساری کے ساتھ۔ اب وہ کل رکھتا ہوں یا پرسوں رکھتا ہوں، جب بھی موقع لگتا ہے میں انشاءاللہ اس پر گفتگو کر دوں گا۔ اس پر گفتگو کرنے کی چند بڑی وجوہات ہیں، ان میں سے سب سے بڑی وجہ یہ ہے، جو سب سے امپورٹنٹ وجہ وہ یہ ہے کہ اسلام کے بارے میں ایک انقلابی اور ایک تاریخی تاثر دیا جاتا ہے، اسلام کے بارے میں ایک بدلاؤ کا تاثر دیا جاتا ہے، مگر وہی تاثر حالات حاضرہ میں مجھے دھیما پڑتا ہوا دکھائی دیتا ہے۔
جو شخص 1300 سال پہلے تلوار لے کر صف بندی کرنے کے لیے تیار ہو، وہ آج مجھے دھیما پڑتے ہوئے دکھائی دیتا ہے۔ جو شخص مجھے حسینی منہج کے دعوے کرتا دکھائی دیتا ہے، وہیں آج کے دور میں وہ مجھے بلونگڑا اور بکری بننے کی دعوت دیتا ہوا دکھائی دیتا ہے۔ وہ شخص جو ہمیں اصحاب رسول علیہم الرضوان اجمعین کے واقعات سنا کر اسلام کا ایک تاریخی انقلابی منظرنامہ پیش کرتے ہوئے دکھائی دیتا ہے، وہ آج کے دور کے اندر حضرت خالد بن ولید رضی اللہ عنہ کو ایک معمولی سے سپاہی کے طور پر درشاتا دکھائی دیتا ہے۔ مجھے افسوس اور دکھ اس چیز کا ہے کہ میں دائیں دیکھوں یا بائیں، کیونکہ مجھے سجی دکھا کر کھبی ماری جا رہی ہے، بلکہ سجی دکھا کر کھبی سجی دونوں ماری جا رہی ہیں۔ ایک تو یہ چیز جس پر میں بات کرنا چاہتا ہوں۔ دوسری وجہ کہ اس کو جانے دیا جاتا کیونکہ ایک انفرادی رائے ہے، مگر افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ اس ویڈیو کو 1 ملین سے زیادہ لوگ دیکھ چکے ہیں پچھلے 4 دنوں کے اندر۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اس ویڈیو کا اثر اور تاثر بڑی دور تک گیا ہے، اور جتنا بڑا تاثر اور جتنی بڑی بیماری ہوتی ہے، اتنا ہی زیادہ ہمیں بلند آواز کر کے، اتنا ہی زیادہ ہمیں تکرار کے ساتھ اس بات کو رکھنا ہوتا ہے۔ یہ اس لیے ضروری ہے کہ بات میرے محلے کی، بات میرے گلی کوچے کی نہیں ہے، بات مسلم امہ کی ہے، بات اتحاد کی ہے، بات اس قتال فی سبیل اللہ کی ہے، جس کی خاطر ہم نے چھوٹے چھوٹے بچوں کو پنجوں پر کھڑا ہو کر میدان بدر میں جانے کے لیے تڑپتے دیکھا ہے۔ بات اس قتال فی سبیل اللہ کی ہے، جس کی خاطر میں نے 70 سال کے ایوب انصاری جیسے بڑوں کو چارپائیوں پر اٹھا کر، پیٹھوں کے اوپر اٹھا کر میں نے کشتی پر سفر کر کر جہاد میں جاتے دیکھا ہے۔ بات اس قتال فی سبیل اللہ کی ہے کہ آج منہج لیا جاتا ہے میں حسینی ہوں، میں یزیدی نہیں ہوں، میں حسینی ہوں۔ تو اس حسین کے قتال فی سبیل اللہ کی بات ہے کہ وہ 72 تنے تنہا، جانتے بوجھتے کہ نہ اسلحہ ہے، نہ تعداد ہے، نہ ہتھیار ہے، نہ مضبوطی ہے، نہ کثرت ہے، نہ مال ہے، نہ دنیاوی مفاد ہے، نہ سیاسی تمتمہ ہے، نہ کوئی تخت ہے، نہ کوئی خلافت ہے، نہ کوئی ساتھ دینے والا ہے، مگر میں قربان جاؤں اس حسین ابن علی رضی اللہ عنہ پر۔ میں اس کو میدان کے اندر دیکھتا ہوں، میں نہ صرف اس کو دیکھتا ہوں بلکہ خواتین کو دیکھتا ہوں، نہ خواتین کو دیکھتا ہوں، چھوٹے چھوٹے بچوں کو دیکھتا ہوں۔ تو جب بات اس چیز کی آئے تو حسین کے نام پر شہرت کمانے والے جب ہمیں حسین کے نام پر گاڑیوں پر بٹھا کر لے آئیں ادھر ادھر کی گاڑیوں میں، تو پھر مجھے کہنے کا حق ہے، پھر میں تم کیا، میں دنیا سے ٹکر لینے کے لیے تیار ہوں۔ ہاں ہم سچ کہیں گے، ہاں ہم حق کہیں گے۔ ہو سکتا ہے کوئی اس چیز کی وجہ سے ہمارے خلاف ہو جائے، ہونے دو، پھر کیا ہے۔ اگر ان کو سن کے کوئی اختلاف کرنے کا چسکا لیتا ہے تو پھر ہماری درد کیا ہے؟ ہمیں فٹافٹ آ کر روکا جاتا ہے، جی ہو جی پلیز، آپ یہ نہ، آپ کی فیلڈ نہیں، وہ نہیں، اچھا ادھر چسکے لیے جاتے ہیں اور ادھر مسکے کیے جاتے ہیں۔ تو بہرحال بات تو میں کروں گا، اور آج نہیں کل کروں گا یا پرسوں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ آج اوپن کویسچن سیشن ہے، ارادہ تو تھا کہ آج کروں، مگر میں نے کہا کہ تسلی سے ایک موقف کو سنا جائے پھر اپنی رائے دی جائے۔ تو میں کل کوئی ویڈیو لانچ کروں گا، یا پھر یہ ہے کہ میں اس پر بات کروں گا۔ کچھ لوگوں کو یہ لگ سکتا ہوگا کہ بھئی اتنی کو ضروری نہیں، ضروری بات ہے۔ جب یہ دعویٰ کر دیا جائے کہ پلانٹ ارتھ کی ڈرائیونگ سیٹ پر میں بیٹھ گیا ہوں، تو ہم کسی ایسے ڈرائیور کے ساتھ اپنے بچے کو بیٹھنے نہیں دیں گے جس کی شکل سے مجھے پتا چل رہا ہو یہ نشیڑی ہے۔ میں تو ایسے ڈرائیور کے ساتھ اپنی فیملی کو نہیں بیٹھنے دوں گا۔ تو یہ دین کا معاملہ ہے۔ تو جب دین کے معاملے کے اوپر کوئی یہ کہہ دے کہ ڈرائیونگ سیٹ کے اوپر پلانٹ ارتھ پہ ہم بیٹھ گئے ہیں، اور پورے اسلامی انقلابی ایک منہج کو
اور اسلام کے اس مزاج کو جو قلت کے باوجود، جو ضعف اور کمزوری کے باوجود، جو نہتے ہونے کے باوجود، جو تنہا ہونے کے باوجود احد احد کے نعرے کو بلند کرواتا ہے. کمال کرتے ہو یار، کمال. تو پھر کہہ دو ہمیں کہ وہ افسانے تھے، حقیقت نہ تھی. پھر کہہ دو ہمیں وہ جو ہے نا وہ گھڑی ہوئی تراشے ہوئے کوئی کردار تھے، حقیقت نہ تھی. پھر کہہ دو ہمیں کہ ان کا سچائیوں سے کوئی لینا دینا نہ تھا. پھر کہہ دو ہمیں کہ وہ نفوس قدسی اس زمین پر کبھی چلا پھرا نہ کرتے تھے. پھر جھٹلا دو ان قبور کو جن پر وہ نفوس قدسی سوئے ہوئے ہیں، کہ جن کی تاریخ اور جن کے قصے سن کر ہم اپنے اندر ایک آگ جلاتے ہیں، حق کی آگ، عدل کی آگ، توحید کی آگ، سچائی کی آگ. پھر ہمیں کہہ دو. اگر ہمیں یہی کہنا ہے تو کہہ دو. پھر چپ کر جاتے ہیں. تمہارے کہنے پر ظلم سہتے ہیں، چپ کر جاتے ہیں. ابھی بولنے سے بھی پابندی ہے، ادب بولو بھی نہیں. واہ. تو اے سی صرف ہمارے کمرے میں نہیں لگا، اے سی کئی اکیڈمیوں میں بھی لگا ہوا ہے. ہاں، جس دن وہ اے سی بند ہوگا تو پھر کسی کے اے سی پہ بات کریں گے. ٹھیک ہے جی. تو بہرحال بڑی باتیں ہیں کہنے کو، کس کس غم کو. تو میں بس ان دوستوں کو یہی کہوں گا کہ قیامت خیز ہے افسانہ درد و غم میرا. قیامت خیز ہے افسانہ درد و غم میرا، نہ کھلواؤ زباں میری، نہ اٹھواؤ قلم میرا. تو کچھ نقشے تاریخ کے کھینچیں گے جو سیرت سے نکلتے ہیں، جو قرآن سے نکلتے ہیں، قرآن اور سنہ سے نکلتے ہیں. کچھ علمی کتابی باتیں کریں گے ہم. علمی کتابی نا، تو علمی کتابی بات کریں گے ہم. بہت شکریہ جناب. تو بہرحال یہ میری گزارش تھی ابتدائی طور پر. کچھ لوگوں کو شاید وہ شاعر کا کیڑا کاٹتا ہے کہ نہ پیروی یہ کیس نہ فرہاد کریں گے، ہم طرز جنوں اور ہی ایجاد کریں گے. وکھری وکھری ٹون. ہاں، چلو تم وہاں کو جہاں کی ہوا نہ ہو. ہاں، الٹا چلو، الٹا چلو، تاکہ چار لوگ تو پیچھے لگ کے کہیں یار اس بندر کو کیا ہے، یار اس مورکھ کو کیا ہے، یہ ادھر کیوں جاتا ہے. ہاں چلو، چار لوگ پیچھے تو لگیں گے نا. کام سیدھا نہ کرنا. تو بہرحال جی، باتیں تو باتیں ہیں، پھر چلتی رہیں گی. لنک میں کر رہا ہوں پبلک. اوپن کویسچن آنسر سیشن ہے. سناتنیوں کو، اسلامو فوبس کو، نان مسلمز کو، ایکس مسلمز کو ٹاپ پریورٹی دی جاتی ہے کہ وہ سٹارٹ کے اندر آئیں. ٹھیک ہے. مسلمان ابھی نہ جڑے، مسلمان بھائیوں میں سے کوئی نہ جڑے. ٹھیک ہے. لنک آ گیا جی. اچھا یہ ٹھیک ہے، آ گیا. مجھے تو نظر نہیں آ رہا. ہاں ٹھیک ہے، آ گیا جی. ٹھیک ہے جی، لنک آ گیا. یہ لنک جیسے جیسے آتا رہے گا آپ لوگ آتے رہیں. مسلمان جو ہیں کوئی نہ آئے، بس ان سے میری گزارش ہے. نان مسلم کو آنے دیں. مسلمان بیک سٹیج کوئی نہ آئے، بین ہو جائے گا میرا بھائی. مسلمان بین ہو جائیں گے. ٹھیک ہے جی. چلیں جی، ایک بین ہو رہے ہیں. تو جو مسلمان بین ہوتے جائیں گے ذرا سائڈ پہ ہوتے جائیں. ٹھیک ہے نا. سٹارٹ کے اندر میں نے کہا ہے کہ کوئی نہ آئے میرا بھائی. جی میرا بھائی آریان بھائی. آریان جی بھائی. ہاں جی، میری آواز آ رہی ہے؟ جی جی آ رہی ہے بالکل بھائی. کیسے ہیں آپ؟ ہاں ہاں جی، وہ میرا ایک ذرا سوال ہے. آپ سناتنی بھائی ہیں بھائی؟ جی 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 بھائی، وہ کریں. کیا سوال ہے؟ ہاں، میرا یہ سوال ہے کہ مطلب سارے جو ریلیجنس ہوتے ہیں تو وہ مطلب وہ مطلب وہ سارے مطلب ہم سب ارتھ میں رہتے ہیں نا. مطلب آپ مطلب ہم ہیومن بینگ سارے ارتھ میں رہتے ہیں نا. نہیں نہیں، چاند پہ بھی رہتے ہیں، کچھ سورج پہ بھی رہتے ہیں. نہیں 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 رہتے مطلب ہیں. اب ہم کو مطلب
मतलब यूनिवर्स बहुत बड़ा है ना, यूनिवर्स मतलब हम जानते हैं यूनिवर्स कितना बड़ा है, तो और हम नहीं नहीं नहीं, जानते कि और नहीं नहीं, नहीं लाइफ नहीं, हाँ चांद पे लाइफ रहते टाइम। हैं भाई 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 भाई, सुन लेना जरा। आपने मुझसे पूछा, हाँ हाँ ठीक है ना, आपने मुझसे पूछा कि हम इतने बड़े यूनिवर्स के अंदर जमीन पर रहते हैं, इतना बड़ा यूनिवर्स है, तो चांद पे रहते हैं लोग भाई, सूरज पे भी रहते हैं, हाँ दूसरे नक्षत्रों पे हाँ रहते हैं जी लोग। हाँ रहते हैं। हाँ जी। नहीं नहीं, मेरा ये सवाल है कि मतलब अब पुराने जमाने में लोगों को मतलब पता नहीं था ना कि यूनिवर्स में भी लाइफ एग्जिस्ट कर सकती है, मतलब अब हमको नहीं अभी नहीं भी है, नहीं पता कि यूनिवर्स। नहीं नहीं है भाई, क्यों नहीं पता, है भाई, हाँ मैंने पढ़ा तो मेरा सवाल ये है है भाई। कि ओ भाई, सवाल तो हाल तब होगा ना जब वो बेस करेगा आपकी बात ही नहीं ठीक है, आप मुझसे पूछे तो सही, कहाँ लिखा हुआ है? आप पूछ ही नहीं रहे, या तो आपको पता है कि मैंने हाँ तो क्या आज कहना है मेरा इसलिए आप सवाल, पूछ ही नहीं रहे। हाँ वो मेरा सवाल ये है कि अब वो मान सवाल लीजिए आपका, यूनिवर्स ओहो में। भाई आर्यन भाई, देखे फर्क समझें। सवाल तो तब बनेगा ना जब आपकी बात ठीक बैठेगी। आप जिस बेस पर सवाल खड़ा कर रहे हैं कि जी फलां जगह पर कोई नहीं है, फलां जगह पर है भाई, है, किसने हाँ कहा नहीं जी है? जी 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 हाँ, मान लीजिए जैसे कि यूनिवर्स में किसी स्टार पे या किसी प्लेनेट पे, अब हमको पता हम्म नहीं यूनिवर्स कितना बड़ा है, तो मान हम्म। लीजिए कहीं पे लाइफ एग्जिस्ट करती है और वो हमसे भी एडवांस है। उन्हें नहीं मानने तो मैं लीजिए, है भाई। हाँ हाँ यार फिलहाल आर्यन भाई है। मेरे साथ चले, है। हाँ हाँ तो मेरा हम्म। एक सवाल है कि क्या गॉड ने वहां पे भी कोई प्रॉफिट से उन स्पीशीज में भेजे है क्या, मतलब जी जी ये जी, मेरा सवाल है। बिल्कुल बिल्कुल है, भेजे हैं, बिल्कुल भेजे। हाँ तो मेरा सवाल है, तो क्या प्रॉफिट मोहम्मद क्या सिर्फ अर्थ में जितने प्रॉफिट भेजे उनके सील है, या यूनिवर्स में जितने प्रॉफिट भेजे उनके सील होंगे सब जिस जिस मतलब। जगह पर आए हैं सबके सील है, जिस जिस जगह पर आए हैं खातमन नबीयीन, जिस जिस जगह पर कोई आया ना तब तब वहां वहां है, सब जगह पर। वो क्योंकि वेद भी अच्छा। वहां पर आए हैं, वेद के बाद भगवत गीता भी आई है, उसके बाद कलयुग भी आया वहां पर, सूरज पर भी, चांद पर भी, वहां पर भी वेद ऐसे ही काम करते हैं। जैसे वेद यहाँ पर है ना, सृष्टि में आए इस पृथ्वी पर, हाँ हाँ वैसे ही वहां पर भी वेद आए। अगर वेद आए हैं तो उनके बाद कुरान भी आया है, तो इसीलिए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वहां पर वाणी वहां पर पहुंची है। तो सब जगह पर है, टेंशन न लें उसकी। ठीक है, आपको सील चाहिए, क्या हाँ। चाहिए? नहीं नहीं नहीं, वो मैं एक आर्गुमेंट सुन रहा था, एक शख्स थे हाँ। वो, तो वो ये आर्गुमेंट कर रहे थे, इसीलिए जरा डाउट आया मुझे। नहीं नहीं, बेफिक्र हो जाए, हर जगह पर हाँ आपको मिलेगा। आप जिस जगह पर भी जाएंगे आपको मिल जाएंगे प्रॉफिट्स। चांद पर हाँ भी हाँ हैं, सूरज पर भी हैं, ये शतपथ ब्राह्मण के अंदर लिखा हुआ है ना, ठीक है, हाँ जो हाँ हाँ वेदास की कमेंट्री है, शतपथ ब्राह्मण में लिखा है, और सत्यार्थ प्रकाश के जो समूलास है, नवम समूलास है, और पन्ना है 190। हाँ सॉरी, आठवां, अष्टम समूलास है, आठवां समूलास, और पन्ना है 190, हिंदी के अंदर है, उसको पढ़ लें। हाँ उस हाँ पर डिटेल दी हाँ हुई है कि वहाँ मनुष्य आदि प्रजा बसते हैं, और वहां पर वेद भी और ये सारी चीजें वानियां वहां पर पहुंची हैं। ठीक है ना? हाँ हाँ जी। हाँ। ठीक और है। हाँ, और मेरा एक सवाल है कि मतलब वो सैम स्टोन भाई का क्या हुआ, मतलब वो 2-3 महीनों से नहीं दिख रहे, मतलब उनकी क्या नहीं नहीं, अपडेट है मतलब। वो बिल्कुल खैरियत से हैं, बिल्कुल ठीक हैं, और नहीं बहुत जल्द यूट्यूब पे वो आ रहे आएंगे क्या, नहीं मतलब यूट्यूब पे कब आएंगे मतलब। हैं। मुझे इस बारे में कोई इन्फॉर्मेशन अपडेट नहीं है, मगर वो आएंगे, जैसे ही वो फ्री होते हैं तो आएंगे, ऑब्वियसली, क्यों नहीं आएंगे? जी जी ठीक है, ठीक है मेरा ठीक भाई। है। हाँ हाँ थैंक मैं यू। लीव करना चाहूँगा, थैंक यू थैंक ठीक, यू। थैंक यू मेरा भाई, थैंक यू, बहुत शुक्रिया। जी मेरा भाई। जी, बस एक ही भाई थे, स्टेज खाली हो गया। मुसलमान ज्वाइन ना करें, नॉन मुस्लिम जो हैं वो तो करें ना ज्वाइन। ये क्या हुआ है? ये तो मुन्ना भाई की तरह कमरा शुरू होते ही खत्म हो गया है। मेरी तो स्ट्रीम शुरू होते ही खत्म हुई है, मैं क्या करूं अब? मुसलमान अभी लीव कर जाएं। यार मैं किधर जाऊं? यार मुझे कोई बता दे भाई, क्या चक्कर क्या है? आज तो क्वेश्चन आंसर सेशन है, आज तो आए, नॉन मुस्लिम आए ना जी, मुसलमान कोई ज्वाइन ना करे। हाँ, नॉन मुस्लिम आए ना मेरा प्यारा भाई। क्या हो गया यार, मैं ही जाऊं, मैं किधर जाऊं मैं? उधर मुफ्ती साहब की स्ट्रीम में क्यों, बैक स्टेज से उधर से निकल जाते हैं। इस्लामिक वेकनिंग पे मैं जाता हूँ, बैक स्टेज उधर से निकल जाते हैं। IRPC पे गलती से चला गया हूँ, उधर से बैक स्टेज चले जाते हैं। भाई मुझे बता दो, मैं निकल जाऊं कहीं, मैं चांद पे निकल जाऊं, किधर जाऊं मैं? लिंक मॉडरेटर जो है वो बार बार पेस्ट करते रहे, जब जब कोई किसी को जरूरत हो, ठीक है ना, थोड़ी देर बाद, यानी को 5 मिनट बाद, 3-2 मिनट बाद करते रहा करें।
हाँ मेरे साथ ऐसे ना करें, मैं अकेला बैठने के लिए तो नहीं ना स्ट्रीम ऑन करता यार, ऐसे ना करें मेरे साथ प्लीज, कृपया। प्यार मोहब्बत से बात हो रही है, किसी के साथ हम गलत नहीं कर रहे। जी, हमारे साथ नॉस्टिक भाई हैं। हेलो, अस्सलाम जी भाई, वालेकुम। वालेकुम सलाम। मुसलमान भाई हैं आप? हाँ जी। I was Muslim before, but I was Muslim before. अच्छा, माइक से हाथ वगैरह या माइक Hello. ठीक करके बात करें, आपकी आवाज ठीक नहीं आ रही। Okay, okay, okay. आवाज ठीक नहीं आ रही, रीज्वाइन करें मेरा भाई, जल्दी से रीज्वाइन करें। आवाज ठीक आनी चाहिए ताकि पता तो चले पब्लिक को कि आप क्या बोल रहे हैं, मैं क्या बोल रहा हूँ। हाँ जी, तो भाई जल्दी आ जाए मेरा भाई, रीज्वाइन कर लें। मैं आपको जगह दे रहा हूँ, आप रीज्वाइन कर लें, जल्दी से आ जाएं, स्टेज खाली, आ जाएं, कोई ऐसी बात नहीं। जी मेरा भाई। यार है ही कोई नहीं, मैं इधर क्या करूं? ठीक है, फ्रेंड कर देता हूँ, स्ट्रीम यही हो सकता है। है ही कोई नहीं, तो मुझे कहते हैं भाई सवाल, हम तुम स्ट्रीम का हम सवाल करेंगे, हमारे पास सवाल ही बड़े हैं। पता नहीं, कहते हैं कोई हदीसें निकाल के रखी हुई हैं, उन्होंने बड़ी तैयारी कर रहे हैं, कोई सुना.com पर कोई हदीसें निकाल निकाल के पूरी प्रेजेंटेशन की तैयार की हुई है। भैया आ जाओ, मुझे भी मेरे सामने भी कोई पेश करो यार। हाँ जी, क्या कहते हो? कमाल करते हो यार। हैं? नहीं मैंने सुना है, नहीं मैंने सुना है भाई, प्रेजेंटेशन है पूरी, को सुना.com की हदीसें, नंबर ये हदीस, स्क्रीनशॉट, पूरी प्रेजेंटेशन है। भाई ले आओ, तैयारी तो आपकी है, ले आओ, कोई एक आध पे बात तो करें, को समझ तो आए। हाँ जी, तरीकाकार तो हो ना कोई। हाँ, अग्नोस्टिक भाई दोबारा आए हैं। जी मेरा भाई, वेलकम। Hello. हाँ हेलो भाई, कैसे हैं? Can you hear me? Yeah, I'm well actually. क्लियर? Actually, brother, क्या I'm हुआ? from Bangladesh. ओ भाई भाई, So हिंदी में बात करें, can, मेरी इंग्लिश थोड़ी कमजोर है, नंबर एक, और नंबर दो, आपकी आवाज अभी भी ठीक नहीं हुई, खड़ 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 कर रही है, मगर आप बात कर लें जी। actually I'm from Bangladesh. हिंदी वो इतना अच्छा नहीं होगा, कोई बात नहीं, टफ था जितना भी वो होगा actually. टूटा फूटा ही Hope कर दें, that's okay. कोई बात नहीं। Okay. So I was Muslim before, but ये हिंदी है, unfortunately, ये हिंदी है, ये टूटा फूटा हिंदी है इंग्लिश में। okay, मुझे okay, और sorry, अठारह sorry. सौ सत्तावन वाली हिंदी, मतलब मैं 1857 वाली हिंदी नहीं चाहिए, लगान वाली, आमिर खान वाली। मुझे हिंदी जेनवन चाहिए। okay. हाँ जी, जी जी, बोले ना जी। अयो, किधर गया आवाज जी? ओहो, बस इंग्लिश ही सिर्फ पढ़ेंगे तो फिर ग्नोस्टिक ही होंगे, मैं क्या कह सकता हूँ। सिर्फ इंग्लिश ना पढ़ें, साथ कुछ और भी पढ़ें। आवाज आपकी नहीं आ रही मेरा भाई, मैं बड़ी क्षमा चाहता हूँ। हाँ जी, ये ओम हमारे साथ आए हैं। जी मेरा भाई, कैसे हैं? मैं ठीक हूँ, आप सुनाओ कैसे हो? मैं बिल्कुल ठीक ठाक भाई, बड़े अरसे बाद, बड़ी देर बाद चक्कर लगा यहाँ पर। मैं क्या घट्टो घट्ट इन्नी अंग्रेजी समझ लेनी जानी चाहिए। वो चलो घाटो घाट जिन्नी समझनी चाहिए उन्नी तो समझांगे, वो पब्लिक भी तो देखनी है ना जी। जी, पब्लिक समझ रही है लेकिन तू ही तो घट्टो घट्ट समझाओ, समझ आती है पब्लिक। चलो कोई नहीं, तुसी समझा दे हो। आपको ले उनसे सुन के आप हिंदी में ट्रांसफर कर दें, उनकी तो आवाज ही नहीं निकल रही, उसके बाद वो बिल्कुल ही चुप हो गया, मैं क्या करूं। खैर, नहीं नहीं, अपना जिन्नी की बोली ही उन्हीं की तो समझा दे।